अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आप लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत करे, इसको शैतान बुरी नज़र से बचाई रखे और इसको ता क़यामत अल्लाह ताला सलामत रखे। आज मेरी बेटी के स्कूल में फ़ंक्शन था और ये मेरा फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है, मैं जो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो स्कूल की हॉस्पिटैलिटी बहुत ही अमेजिंग थी, बहुत मज़े का था सारा कुछ। मतलब बच्चियों को ऐसे एटिकेट सिखाए हुए थे और मैं बहुत प्राउड फील कर रही थी कि मैंने किसी अच्छे स्कूल में अपनी बेटी को एडमिट करवाया है। और शुक्र अदा कर रही थी कि ना, मतलब बहुत सारे स्कूल्स आजकल तो कंपटीशन ही बहुत ज़्यादा है। तो बस ये आपको ज़्यादा खुशी होती है जब आपके बच्चे किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में अच्छी चीज़ें सीख रहे हैं, पढ़ रहे हैं। फिर मैं इतनी दिल से दुआ कर रही हूँ कि अल्लाह ताला मेरी बेटी के नसीब भी अच्छे करे, इसको नेक बनाए। और मैं वैसे भी इमोशनल हो रही थी क्योंकि मेरी बेटी ने वैसे भी पार्टिसिपेट किया था। और ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक का, आपकी अपनी औलाद माशाल्लाह से पार्टिसिपेट कर रही है, छोटी सी है। और ये चीज़ें बड़ी ना मतलब एक्साइटमेंट वाली होती हैं। तो स्टार्ट में उन्होंने कुरान पाक की तिलावत की, फिर नात शरीफ पढ़ी बच्चियों ने, फिर देखे सब। फिर उसके बाद परफॉर्मेंस थी मेरी बेटी की कव्वाली पे। तो वो इतनी कॉन्फिडेंटली माशाल्लाह, छोटी छोटी बच्चियाँ, इतने प्यारे प्यारे बच्चे इतनी मज़े से परफॉर्मेंस कर रहे थे। ये सारा जितनी बच्चों को मेहनत करवाई गई है, सारे टीचर्स का कमाल है। ज़ाहिर सी बात है, आप बच्चों को सिर्फ बता सकते हैं, लेकिन बच्चों की प्रैक्टिस करवा करवा के आप उनको ना इस काबिल बनाते हैं कि वो स्टेज पे इतने लोगों के सामने परफॉर्मेंस कर सके। बहुत सारे बच्चे इतने शाय होते हैं कि वो इन चीज़ों को अच्छा नहीं समझते। मतलब ना, वो स्टेज पे आते हैं शाय फील करते हैं और भूल जाते हैं। और ये सारी इनके पीछे की जो मेहनत है ना, वो सारी टीचर्स को सलाम है इन सारी चीज़ों को, कि वो आपके छोटे छोटे। अब देखें, आजकल तो वैसे भी फैशन है, 4 साल का बच्चा हम लोग स्कूल में एडमिट करवा देते हैं, जिसको जो मम्मा पापा कहने की एज में होता था। जब हम अपने ज़माने में स्कूल पढ़ते थे, 7 साल का बच्चा स्कूल वाले लेते थे। अभी तो ये चीज़ें ही नहीं है, 7 साल में तो बच्चे कहाँ के कहाँ पहुँच जाते हैं। तो ऐसे बस फिर मैं अपने स्कूल का टाइम याद कर रही थी, मुझे भी बड़ा शौक़ होता था। हम लोग पार्टिसिपेट करते होते थे हमेशा से, मैं और मेरी छोटी बहन। हम लोग ना कुरान पाक की तिलावत हम दोनों बहनों में से कोई दोनों ही करती होती थी। नाज शरीफ में भी फेमस होती थी, अल्हम्दुलिल्लाह वॉइस अच्छी थी। फिर घर का कुछ माहौल ऐसा था कि ऐसी चीज़ों की तरफ हमारा ज़्यादा रुझान था। जो मेरी सबसे छोटी बहन थी, उसको ना जिमनास्टिक का बहुत शौक़ होता था। ऐसे ना आपको पता है, गवर्नमेंट स्कूलों के भी उनके फंक्शंस होते हैं, गेम्स होती हैं। तो ऐसी चीज़ों में हम लोग ना बड़ा बढ़ चढ़ कर पार्टिसिपेट करते थे। तो मुझे ऐसे है अपनी सारी मुझे चीज़ें याद आने लगी कि वक्त कैसे मुट्ठी में रेत की तरह निकल गया, पता ही नहीं चला। कल हम बच्चे थे, आज हम अपने बच्चों के अम्मी अब्बा बन गए हैं, अपने बच्चों को ट्रीट कर रहे हैं, अपने बच्चों को देख रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बस फिर और माशाल्लाह बच्चों ने इतनी अच्छी एक्टिविटी की है, आई कांट एक्सप्लेन। मैं देख के हैरान परेशान थी कि इतनी आज की टीचर भी माशाल्लाह बहुत मेहनती हो गई हैं। एक्टिविटी, ये वाली एक्टिविटी है ना, ये आपको सिखाती है, आपका ब्रेन वॉश करती है, फिज़िकली एक्टिव रखती है। तो मैं सोच रही थी, जिस तरह हम लोग सोशल मीडियाज़ पे देखते हैं कि बच्चे मोबाइल यूज़ करते हैं ये वो, लेकिन मैं कहती हूँ कि अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे बहुत सारे घरों के ना सेफ़ हैं। पेरेंट्स ने इन चीज़ों से दूर रखा हुआ है। बच्चों को शौक़ है कि वो ना इंटरटेनमेंट करें और मेहनत करें। और इतने बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, तो हर क्लास के बच्चे एक एक दो दो नहीं, 20 20 25 25 बच्चे रेडी थे। कोई टैबलो कर रहा है, मतलब सॉन्ग्स पे उन्होंने ये टैबलो किया, उन्होंने वेलकम किया। फिर स्पीच दी एक लड़के ने, इतनी अच्छी, उसका बोलने का स्टाइल इतना मज़े का था माशाल्लाह। और मैं इतना मतलब ना खुश हो रही थी कि ये चीज़ें हैं कि ज़ाहिर सी बात है, दूसरों के बच्चे आपके बच्चे एक जैसे ही हैं कि कॉन्फिडेंस बंदे में मज़ीद आता है। और मैं कहती हूँ, जो पेरेंट्स अपने बच्चों को ऐसी एक्टिविटी में पार्टिसिपेट नहीं ना करने देते, वो गलत करते हैं। आप अपने बच्चों को खुद मौका दें, वो घर से निकले। जब तक वो घर से नहीं निकलेंगे और ऐसी चीज़ों को फेस नहीं करेंगे, लोगों के सामने नहीं आएंगे, तो वो फिर कुछ भी नहीं कर सकेंगे। देखिए, जिस तरह का भी है, बच्चों को पार्टिसिपेट करने दिया करें। ज़ाहिर सी बात है, थोड़े एक्सपेंसेस होते हैं,
جس طرح کے اسکولس ہوں گے ان کے ویسے اخراجات بھی ہوتے ہیں، تو یہ چیزیں نہیں ہیں، لیکن یہ کہ تھوڑا سا بچوں پہ انویسٹ کریں آپ بھی، بچوں کی گرومنگ کریں آپ، ان کی سیلف رسپیکٹ کو ابھاریں، ان کو پتہ چلے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ کو میکسیمم نا 100+ لوگ ہوں گے جو پیرنٹس تھے، اور ان سب کے سامنے بچوں نے اتنا مطلب کانفیڈنٹلی کیا، اور کوئی شرمندگی نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اور میں نے اتنی دور سے بیٹھ کے میں نے نا یہ ساری چیزیں کیپچرس کی ہیں، اور مینرز بہت اچھے تھے اسکول کے، بہت انجوائے کیا۔ میں ایک لانگ ٹائم کے بعد گھر سے باہر نکلی تو مجھے پتہ چلا کہ گھر سے باہر بھی کوئی دنیا ہے، جو ہم ہاؤس وائف عورتیں صرف گھر کی حد تک ہی رہتی ہیں، گھر سے باہر نکلنا تو ویسے بھی ہم کو زہر ہی لگتا ہے کہ نہ ہی کہیں جانا پڑے، جھوٹ ہی ہو، کیونکہ بس کھا لیا پکا لیا، بچے دیکھ لیے، گھر کے کام دیکھ لیے، بس یہی ایک لائف رہ جاتی ہے۔ ایک بچوں کے ساتھ آپ بھی بچے بن جائیں نا تو وہ لائف کا کوئی اپنا ہی مزہ ہے۔ اور یقین کریں میں آپ کو کہہ رہی تھی نا، مجھے ایک تو نیند نہیں آ رہی تھی کہ میں نے نا جب مارننگ میں اس کو بھیجا اور ہم نے کوئی 8:30 پہ جانا تھا، یہ ٹائمنگ ان کی اتنی تھی نا ماشاء اللہ سے، اتنا پنکچوئل ان کا ٹائم تھا کہ جو ٹائمنگ انہوں نے ڈائری پہ نوٹ بھیجا تھا اسی ٹائم پہ انہوں نے اسٹارٹ کر لیا، اور 8:30 پہ ہم لوگ گئے ہیں اور 10:30 پہ ہم لوگ گھر آ گئے ہیں۔ تو آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، یہ صرف اسکول کے مینرز پہ ہی ڈیپینڈ کرتا ہے۔ کوشش کیا کریں اپنے لیے بھی ٹائم نکالیں اور ایسی جگہوں پہ جایا کریں، بچے بھی خوش ہوتے ہیں، بچوں کی حوصلہ افزائی بھی ہوتی ہے، بچوں کو پش کیا کریں، ان کی کہ آگے کی طرف دھکا لگائیں کہ آگے قدم بڑھائیں گے۔ جب ان کو پتہ ہو ہمارے پیرنٹس ہمارا ساتھ دیتے ہیں تو وہ بچے پھر آٹومیٹکلی سکسیزفل ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے میری یہی ہے کہ ہم لوگوں نے خود بھی یہ ٹائم انجوائے کیا ہوا ہے، تو بچوں کو انجوائے کرتے دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اسکول والوں کو بھی اور اسکول کی پوری کمیونٹی پہ بھی اللہ تعالیٰ اپنی رحمت دے، جو ہمارے بچوں کو اچھی تعلیم دے رہے ہیں۔ وقت کیسے تیزی سے گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا، اور جب میں نے اپنی بیٹی کے ویڈیوز اور اس کی فوٹوز میں نے اس کے بابا کو بھیجی، وہ بھی بہت ایموشنل ہوئے، کیونکہ یہ ٹائم ہوتا ہے بچوں کا جو آپ اپنی آنکھوں کے سامنے ان کو کھیلتے، ان کو بڑا ہوتے دیکھتے ہیں، اور پلک جھپکتے ہی بچے ہمارے بڑے ہو جاتے ہیں، سیانے ہو جاتے ہیں، اور یہ چیزیں نا بھی بندہ مس کرتا رہ جاتا ہے۔ تو بچوں کی ایکٹیویٹی سے ریلیٹڈ ہی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اچھا ہے، بچے آج کل کے جو ہیں موسٹلی دیکھا ہے موبائلوں پہ بزی ہیں۔ موبائل ایکٹیویٹی ان لوگوں کی ایسی ہے، آنکھیں اندر کو دھسی ہوئی ہیں، نہ کھانے کا پتہ ہے نہ پینے کا پتہ ہے۔ اور آپ کی سوچ ہوگی کہ میں اپنے بچوں کو موبائل نہیں دیتی، میں یقین کریں ہماری ادھر فیملی میں ہے، انہوں نے بتایا کہ ان کا یہ اکلوتا بیٹا تھا، تو اپنے نا بیٹے کو موبائل پہ کارٹون لگا کے نا خود کام کرتی رہتی تھی۔ یہ ایک اکلوتا بیٹا تھا، اسلام آباد میں رہتے ہیں وہ لوگ، اور کیا ہو گیا کہ جی اس کی آنکھوں کے پٹھے کمزور ہو گئے، اور اتنا خوبصورت بیٹا تھا، اس کی آنکھیں بینگی ہوگی پینگی ہوگی، تو اللہ تعالیٰ معاف کرے۔ میں بھی دیتی تھی، پھر جب یہ میں نے یہ واقعہ سنا، پھر میں نے نا میری بیٹی نے مجھے بہت تنگ کیا، لیکن میں نے چھوڑ دیا، میں کہ نہیں میں موبائل بھی نہیں دیتی اسے، بالکل ہی نہیں دیتی موبائل۔ LCD پہ وہ کارٹون دیکھتی ہے، لیکن وہ اس کو میں نے ایک ٹائم دیا ہوا، بچے پھر نا فیڈ اپ ہو جاتے ہیں، کیونکہ یہ چیزوں کا ہمیں بھی بہت شوق ہوتا تھا، آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے، ایج کے حساب سے آپ لوگ اسکرین دیکھنا پسند کرتے ہیں۔ تو میں اس کو کارٹون ایک لمیٹیڈ ٹائم پہ دیکھنے کے لیے دیتی ہوں، تو جیسے اسکول گئی ہے، پھر ہوم ورک کیا، پھر قرآن پاک کا پڑھا، پھر جیسے جیسے اندر درمیان میں کوئی فری ٹائم ہوتا ہے بریک دیتی ہوں، کارٹون دیکھ لے، پھر شام کو اس کو میں باہر بھیج دیتی ہوں، خود کیمرے آن کر کے بیٹھی رہتی ہوں، بچوں کی سیفٹی بھی ضروری ہے۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، آپ لوگ بھی کاپی کریں۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، اور میں نے تو بہت انجوائے کیا، آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں نے بھی انجوائے کیا ہو۔ تو بچوں کی پیرنٹس میٹنگ ہو یا ایسی کوئی بھی فنکشنس ہو، اور آپ لوگوں کو جانا چاہیے، بچوں کو بھی موٹیویٹ کرنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگ میری باتوں کو فالو بھی کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، نیکسٹ اچھی اور باتوں کے ساتھ۔ تو پھر ترانہ پڑھا ہم لوگوں نے، اور ابھی اینڈنگ تھی، اور ان کی ہاسپٹیلٹی یہ تھی کہ انہوں نے ہمیں شربت بھی پلایا، جس سے ہم ٹھنڈے رہے ہیں، سندل کا شربت۔ تو پھر اب ہم گھر کو جا رہے ہیں، ملتے ہیں پھر نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔